अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अलीज़ा की दुनिया में आपका इस्तकबाल है। चलिए माइल खैर आबादी साहब की एक कहानी सुनते हैं। कहानी का नाम है मालदार कौन और किताब का नाम है ज़बान का ज़ख्म। बहुत ही प्यारी कहानी है, लेकिन कहानी सुनने से पहले मैं आप तमाम लोगों से गुजारिश करता हूँ कि इस चैनल को आप लाइक करें और इसको सब्सक्राइब करें ताकि अच्छी अच्छी कहानियाँ आप तक पहुँचती रहें। तो चलिए कहानी सुनते हैं। कहानी का उन्वान है मालदार कौन। एक था आदमी, जवान आदमी। उसके 2 हाथ थे, 2 पैर थे, 2 आंखें थी और ज़बरदस्त मजबूत किस्म का जिस्म था। भाईजान, तो इसमें कौन सी नई बात है? सभी इंसान के हाथ होते हैं, पैर होते हैं, 2 हाथ होते हैं और जिस्म होता है। आज भाईजान ने इस तरह से कहानी शुरू की तो हम सबको हंसी आने लगी थी। ये कैसी कहानी है? हाथ पैर और आंखें और कान तो हर आदमी के होते हैं। असल में यही सोचकर हम भी हंस रहे थे। भाईजान ने हमें हंसता हुआ देखा और वो भी मुस्कुराने लगे। कहानी सुनो, बड़ी मज़ेदार कहानी है और इसमें सबके लिए नसीहत है। अच्छा भाई सुनाइए, देखें इस आदमी से हमें क्या नसीहत मिलती है। शौकत ने मुस्कुराते हुए कहा और भाईजान कहानी सुनाने लगे। अच्छा तो वो था नौजवान आदमी, मगर बड़ा गरीब और सुस्त भी और कामचोर भी। काम धाम तो करता न था, हाँ शाम को जामे मस्जिद के दरवाजे पर खड़े होकर भीख मांगा करता था। भाईजान, क्या आप उसे जानते थे? सईद ने पूछा। जानता तो न था मगर जान गया। वो कैसे? सईद ने पूछा। वो ऐसे कि एक दिन मगरिब की नमाज पढ़कर जामे मस्जिद से निकल रहा था। मैंने देखा कि सामने एक कार आकर रुकी। वो कार की तरफ दौड़ा। कार में एक शख्स बैठा हुआ था। वो कोई रईस आदमी मालूम होता था, बहुत रईस। काफी बड़ी सी गाड़ी थी और काफी अच्छे कपड़े पहन रखे थे। किसी काम के लिए उसने बाहर झांका तो जवान भिखारी उसके आगे हाथ फैला दिए। रईस ने उसे एक नजर देखा, देखकर बोला, शर्म नहीं आती है? ये जवानी, ये डील डोल और भीख मांग रहे हो? हुजूर, गरीब आदमी हूं, खुदा के नाम पर कुछ दे दीजिए। तुम गरीब आदमी हो? अल्लाह ने 2 हाथ दिए हैं, 2 पैर दिए हैं, आंखें और कान दिए हैं, ये मजबूत जिस्म दिया है और अपने आप को गरीब बताते हो? तुम जो चाहो कर सकते हो, मुझे देखो, मैं गरीब हूं। फकीर ने कहा, हुजूर आप गरीब हैं? आपके पास इतनी बड़ी गाड़ी है, इतने अच्छे कपड़े पहने हैं और आप गरीब हैं? यह सुनकर रईस ने उसे अपना हाथ दिखाया जो टूटा हुआ था और गाड़ी का दरवाजा खोलकर अपना पैर दिखाया जो एक पैर कटा हुआ था, वो चल नहीं सकता था। उसकी एक आंख भी नकली थी। फिर कहने लगा कि ए फकीर, ये 10,000 रुपये ले लो, अपनी एक टांग दे दो। जवान भिखारी चुप खड़ा रहा जैसे उसे सांप सूंघ गया हो। मैं भी कार के पास जा पहुंचा और उन दोनों की बातें सुनने लगा। अरे वाह, शौकत बाजी को तो मजा आने लगा। बोली, अरे वाह। फिर तो भिखारी कुछ जवाब न दे सका होगा। जवाब क्या देता? उसने कहा, अच्छा 40,000 रुपये ले लो, एक हाथ मुझे दे दो। वाह भाई वाह, रज्जो आपा कहने लगी। अब तो उस नौजवान भिखारी की आवाज ही बंद हो गई होगी। हाँ सुनो तो। उससे रईस ने फिर पूछा, अच्छा 1,00,000 रुपये ले लो, मुझे अपनी एक आंख दे दो। भिखारी चुप खड़ा था, उससे कोई जवाब न बन पड़ रहा था। खूब कायल किया उस रईस आदमी ने कि उसे वो जिस्म के आज़ा दे दें। हामिद ने पूछा, भाईजान फिर क्या हुआ? हुआ क्या? जवान भिखारी चुप खड़ा था और शर्म के मारे उसके सारे बदन से पसीना बह रहा था। उसने गर्दन झुका ली थी। 2-3 मिनट के बाद उस रईस ने उससे कहा,
اچھا لو یہ 1 روپیہ لو، لیکن یاد رکھ خدا جسے ذلیل کرنا چاہتا ہے اس سے بھیک منگواتا ہے۔ یہ بات پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی ہے۔ اب تو جانے اور تیرا ایمان۔ تو پھر اس نے روپے لے لیا؟ میں نے بھائی جان سے پوچھا۔ بھائی جان نے کہا نہیں، اس نے روپے نہیں لیے، وہ چپکے سے واپس لوٹ پڑا۔ ارے واہ، خوب، نصیحت بھی بڑے موقع سے ملی ہے اسے، ہم سب نے کہا۔ اس کے بعد اس نے بھیک مانگنے سے توبہ کر لی ہوگی، ہے نا بھائی جان؟ ہاں سچ مچ اس نے پھر بھیک نہیں مانگی۔ آپ کو کیسے معلوم ہوا؟ رجو نے سوال پوچھا۔ مجھے اس طرح معلوم ہوا کہ ایک دن میں دفتر جا رہا تھا، راستے میں ایک نیا مکان بن رہا تھا، میں نے دیکھا کہ وہی جوان وہاں پہ اینٹیں اٹھا رہا تھا۔ میں اس کے پاس گیا، اس نے مجھے دیکھا، میں نے اسے دیکھا، ہم دونوں مسکرائے۔ ہاں مسکرائے تو ہوں گے ہی آپ دونوں۔ پھر آپس میں سلام علیک ہوئی۔ پھر میں نے پوچھا، کہو بھائی کتنی مزدوری مل جاتی ہے؟ بولا، میں مزدوری نہیں کرتا، میں یہاں ٹھیکیدار ہوں، اپنے کام اپنے سے کرتا ہوں، اینٹیں اٹھانے میں مدد کر رہا ہوں، میرے یہ سارے مزدور ہیں، دن بھر میں 1 سے 2 ہزار روپے کما لیتا ہوں۔ اللہ کا شکر ہے کہ اس نے مجھے تندرست بنایا، اب میں اپنے آپ کو غریب نہیں سمجھتا، مجھے اللہ نے بڑا مالدار بنایا ہے، میں تندرست ہوں، میرا بدن، میرا جسم، میرے ہاتھ پیر سب سلامت ہیں۔ سمجھے، یہ بہت بڑی دولت ہے، پہلے میں اس کی قدر نہیں کرتا تھا۔ اس دن جو آپ بھی تو وہاں موجود تھے، اس لنگڑے رئیس نے میری آنکھیں کھول دی۔ ارے تم سب چپ کیوں ہو گئے؟ کہانی کہتے کہتے بھائی جان نے ہم سے کہا۔ ہم سچ مچ چپ تھے اور چپ ہی رہے۔ بھائی جان کہنے لگے، اچھا تو تمہیں تعجب ہو رہا ہے کہ وہ آدمی کون تھا؟ زیادہ تعجب نہ کرو اور پھر نصیحت حاصل کرو۔ وہ جو میرے دوست احمد یار خان صاحب ہے نا، حامد میاں، تم ایک دن میرے ساتھ اس کے محل بھی گئے تھے، کتنا عالی شان بنگلہ ہے، غریبوں کی کتنی مدد کرتے ہیں، تم نے دیکھا تھا نا کتنے سارے لوگوں کی مدد کیا کرتے تھے وہ۔ جی ہاں، وہی محل والے، وہی تو ہیں وہ جوان بھکاری جن کا حال میں نے تمہیں ابھی سنایا ہے۔ ارے واہ، احمد یار خان صاحب! ہم سب ہکا بکا ہو کر رہ گئے اور پھر اپنے اپنے ہاتھ پیر دیکھنے لگے۔ ہمیں ایسا معلوم ہو رہا تھا جیسے ہمارے سارے بدن میں ایک طاقت ابھر رہی ہے۔ بھائی جان مسکرا دیے اور اپنے کام پر سب لوگ لگ گئے۔ بہت بہت شکریہ۔